हैं, शैतान किसी की सूरत तो बना सकता है लेकिन नबी की सूरत कभी नहीं बना सकता। रात तूने किसी और को नहीं, अहमद मुख्तार को देखा है। फरमाते हैं क्या खुशबू का एहसास हुआ? कहने लगा जब तक नहीं आए थे खुशबू का एहसास नहीं था, आने वाले आए और आकर चले गए, खुशबू अब तक मेरे मकान में बसी हुई है। उलमा फरमाते यही पता तो आला हजरत ने भी बताया है, उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए हैं। आशिक तो था ही, जब तक नहीं देखा था आशिक था, और जब देख लिया तो दीवाना हो गया। क्या हो गया? दीवाना हो गया। सरकार दो आलम के रुख पर अनवार का आलम क्या होगा? बिन देखे ही जब ये आलम है दीदार का आलम क्या होगा? पहले आशिक था जब तक नहीं देखा था, और जब देख लिया तो दीवाना हो गया। अब हर वक्त उसी में रहता, हर वक्त उसी में रहता। अचानक हज का मौसम आ गया, उसकी निगाहों के सामने से हाजियों के काफले गुजरने लगे। एक काफला गुजरा, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, हाजी अब्दुल रहीम साहब जिंदाबाद, नारे तकबीर। एक काफला गुजरा, बेकरारी बढ़ी, दूसरा काफला गुजरा, बेकरारी और बढ़ी, तीसरा नारे तकबीर अल्लाह, नारे रिसालत, हाजी अब्दुल करीम साहब। तीसरा काफला गुजरा, बेकरारी और बढ़ी, चौथा काफला गुजरा, बेकरारी और बढ़ी, पांचवा काफला गुजरा, बेकरारी और बढ़ी, छठा काफला, और जब आखिरी काफला इसकी निगाहों के सामने से गुजरा तो बेख्तियार हो गया, अपने ऊपर काबू न रहा, दौड़ा दौड़ा गया, थैला उठाया, औजार थैले में डालना शुरू कर दिया। सारे औजार थैले में डाल दिए, थैला उठाया, कांधे पे डाला, घर से बाहर कदम निकाल दिया। जैसे ही घर से बाहर निकला, चंद कदम आगे बढ़ा था, किसी ने पूछा कहाँ जा रहे हो? कहने लगा बारगाह रिसालत में जबीने नियाज झुकाने जा रहा हूँ। फला बिल्डिंग वाला बैठा रह गया, तू कैसे चला जाएगा? फला दौलत वाला बैठा रह गया, तू कैसे चला जाएगा? फला नवाब साहब बैठे रह गए, तू कैसे चला जाएगा? फला जायदाद वाला बैठा रह गया, तू कैसे चला जाएगा? तो दीवाने ने जवाब दिया था, इरादे रोज बनते हैं मगर वो टूट जाते हैं, इरादे रोज बनते हैं मगर वो टूट जाते हैं, वही तैबा को जाते हैं जिन्हें आका बुलाते हैं। बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। किसी ने पूछा भाई किधर का रुख किया? का बारगाह रिसालत में हाजिरी देने जा रहा हूँ, मुस्तफा की जबीने नियाज पे, मुस्तफा की चौखट पे अपनी जबीने नियाज झुकाने जा रहा हूँ। तुझे पता नहीं है इतना रुपया खर्चा होता है, इतनी दौलत लगती, तू गरीब है, कन्नाच है, नादार है, तेरे पास तो कुछ भी नहीं है, एक पैसा नहीं है तेरे पास, रोज कमाता है, रोज खा लेता, रोज कुआं खोदता, रोज पानी पी लेता, इतना रुपया तू लाएगा कहाँ से, जाएगा कैसे? तो दीवाने ने जवाब दिया था, कहाँ की दौलत कहाँ की इज्जत, कसम खुदा की है हकीकत, कहाँ की दौलत कहाँ की इज्जत, कसम खुदा की है हकीकत, जिन्हें बुलाया है मुस्तफा ने वही मदीने को जा रहे हैं। और इधर क्या होता है? पोरबंदर की बंदरगाह पे आखिरी काफला हाजियों का आखिरी जहाज में सवार हो चुका है। कप्तान आया, अपनी सीट पे बैठ गया, उसने जहाज को स्टार्ट कर लिया, गेयर डाला, आगे बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन जहाज आगे बढ़ने का नाम नहीं ले रहा। मिस्त्री को बुलाया गया, मशीनरी चेक करवाया गया, मशीनरी बिल्कुल दुरुस्त है लेकिन जहाज आगे बढ़ने का नाम नहीं ले रहा है। इंजीनियरों को बुलाया गया, कल पुर्जे चेक करवाए गए, पुर्जे बिल्कुल दुरुस्त हैं लेकिन जहाज आगे बढ़ने का नाम नहीं ले रहा है। सब परेशान, सब बदहाल, सब थके थके। एक हाजी की निगाहें दूर से दीवाने रसूल पे पड़ गई। हाजी कहने लगा भाइयों मुझे तो ऐसा लगता है जैसे कोई हाजी छूट गया है, इसलिए जहाज आगे बढ़ने का नाम नहीं ले रहा है। जैसे ये किनारे पे पहुंचा, छोटी सी कश्ती लाई गई और छोटी सी कश्ती में इसे बिठाया गया, और जब ये छोटी कश्ती में बैठा,
بڑے جہاز کے قریب لے جائی گئی چھوٹی کشتی. یہ چھوٹی کشتی سے اترا, بڑے جہاز میں جا کر سیٹ پر آرام سے بیٹھ گیا. کسی میں ہمت نہ تھی اس سے ٹکٹ مانگ لیتا, کسی میں طاقت نہ تھی اس سے کرایہ مانگ لیتا. اور جیسے ہی دیوانہ رسول جہاز میں بیٹھا, جہاز نے فوراً آگے بڑھنا شروع کر دیا. ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ جہاز واقعی اس کے آنے کا انتظار کر رہا تھا. اور کیوں نہ کرتا, آسمانوں پر میرے نبی کی حکومت ہے, زمینوں پر میرے نبی کی حکومت ہے, سمندروں پر میرے نبی کی حکومت ہے. اور نبی کی حکومت میں رہنے والا غلام نبی کا انتظار نہ کرے گا تو پھر کس کا انتظار کرے گا؟ آخری قافلہ حاجیوں کا, آخری جہاز حاجیوں کا اپنی اس منزل کی طرف بڑھنے لگا جس کے بارے میں اعلیٰ حضرت نے کہا تھا بھینی سہانی صبح میں ٹھنڈک جگر کی ہے. بھینی سہانی صبح میں ٹھنڈک جگر کی ہے, کلیاں کھلی دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے. اور کعبے کا نام تک نہ لیا, طیبہ ہی کہا, پوچھا کسی نے ہم سے کہ نہدت کدھر کی ہے. موجوں کے تھپیڑے کھاتا ہوا, سمندروں کی لہروں سے ٹکراتا ہوا آخری قافلہ حاجیوں کا اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھا. آخرکار ساحل پہ پہنچا. کون ساحل؟ جس کے بارے میں کسی کہنے والے نے کہا تھا ساحل کی تمنائی سفینے کی طرف دیکھ, ساحل کی تمنائی سفینے کی طرف دیکھ, اور جینے کی طلب ہو تو مدینے کی طرف دیکھ. اور آنکھوں سے بہت دور ہو جب گنبد خضرا, وہ یاد بہت آئے تو سینے کی طرف دیکھ. ساحل پہ رکا جہاز, سارے لوگ اترے, بھیڑ بہت زیادہ تھی. اور اسی بھیڑ کے عالم میں یہ دیوانہ رسول بھی اترا. اتر کر یہ بھی اپنی منزل کی طرف بڑھنے لگا. اتنی بہت ساری بھیڑ میں حرم کے خادم کی نگاہیں دیوانہ رسول پہ پڑ جاتی ہیں. جیسے دیوانہ رسول پہ نگاہیں پڑی, چلا کر کہنے لگا بھائیو جلدی آؤ, جلدی آؤ, جلدی آؤ. ارے مجھے تو یہ وہی آدمی معلوم ہو رہا ہے جس آدمی کو رات اللہ کے محبوب نے ہمیں خواب میں دکھایا تھا. حرم کے خادم دوڑ کر آئے تو دیکھا واقعی وہی آدمی تھا جس آدمی کو رات اللہ کے محبوب نے خواب میں دکھایا تھا. دوڑے دوڑے آئے, دست بوسی کرنے لگے, قدم بوسی کرنے لگے. ہندوستان کا یہ سنگ تراش بولا تم عرب کے رہنے والے نکوکار ہو, میں انڈیا کے رہنے والا گنہگار ہوں. ایک گنہگار کے قدم کو نکوکار چومے مجھے اچھا نہیں لگتا. بھائی آپ میرے قدموں کو کیوں چوم رہے ہیں؟ تو حرم کے خادموں نے جواب دیا تھا زندگی گزر گئی جھاڑو لگاتے لگاتے, زندگی گزر گئی جاروب کشی کرتے کرتے, آج تک مصطفیٰ جان رحمت کو نہ دیکھ سکے. رات تیرے صدقے میں مصطفیٰ نے ہمیں اپنا دیدار کروا دیا ہے, اور جس کے صدقے میں نبی کا دیدار کیا جائے اس کے قدموں کا نہ چوما جائے گا تو پھر کس کے قدموں کو چوما جائے گا؟ حرم کے خادم بولے بھائی چلو, ہم نے تمہارے ٹھہرنے کا بہت اچھا انتظام کیا ہے. رات سرکار تشریف لائے تھے, ارشاد فرما رہے تھے انڈیا میں بھارت میں ہمارے دیوانے نے ہمیں بلایا, ہم اس کی دعوت سے بھارت گئے تھے اور اسے دعوت دے کر ہم آ رہے ہیں. وہ ہمارا خاص مہمان بن کر آ رہا ہے. دیکھو اس کی مہمان نوازی میں کوئی فروگزاش نہیں ہونا چاہیے, اس کی مہمان نوازی میں کوئی کمی نہیں ہونا چاہیے, قیام گاہ بھی بہت اچھی ہونا چاہیے. بھائی چلو ہم نے تمہارے ٹھہرنے کا انتظام کر دیا ہے. تو دیوانہ رسول بولا مجھے پہلے میری منزل پہ تو جا لینے دو, جبین نیاز تو جھکا لینے دو, نبی کی چوکھٹ تو چوم لینے دو. حرم کے خادموں نے چھوڑا, دیوانہ نبی کی چوکھٹ پہ پہنچا اور پہنچتے ہی کہنے لگا گر پڑ کے یہاں پہنچا, مر مر کے اسے پایا, گر پڑ کے یہاں پہنچا, مر مر کے اسے پایا, چھوٹے نہ الہی اب سنگے درے جانا نا. یا رسول اللہ بھارت میں رہتا تھا تو ایک تمنا پوری کر دی, اپنے قدموں میں بلا لیا, اب ایک آرزو اور ہے اسے بھی پوری فرما دینا. اب ہم لوٹ کے انڈیا واپس نہیں جانا چاہتے ہیں. یہ دعا کی اور جیسی دعا کر کے ہٹا, حرم کے خادموں سے کہنے لگا وہ مینارہ کون سا ہے جو شکستہ ہو گیا تھا, وہ مینار کون سا ہے جو ٹوٹ گیا تھا. حرم کے خادموں نے رہنمائی کی, دیوانے نے کمر میں رسی باندھی, مینارے پہ چڑھنا شروع کر دیا. پہنچا,
थैला उठाया, खोला, औजार निकाला, मीनारे को दुरुस्त करना शुरू कर दिया। जब मीनारा सही हो गया तो हरम के खादिमों ने नीचे से आवाज लगाई, भाई उतर आइए, मीनारा सही हो गया है। लेकिन ये दीवाना उतरने का नाम नहीं ले रहा है। ऐसा लग रहा था जैसे बिछड़े हुए पंछी को अपना आशियाना मिल गया है। ऐसा लग रहा था जैसे भटका हुआ मुसाफिर अपनी मंजिल पे पहुंच गया है। हजरात, हरम के खादिमों ने नीचे से रस्सी को हिलाया। दीवाना होता तो उतर के आता, उसकी रूह तो पहले ही कफ़स उंसुरी से परवाज कर चुकी थी। मोहब्बत में तेरी रहना इबादत इसको कहते हैं, तेरे कूचे में होना दफन जन्नत इसको कहते हैं। आज हम इस प्ले ग्राउंड में हाजिर हैं, इस्लामी आपके सामने तकरीरें हो रही हैं, कुछ न कुछ ले जाने के इरादे से आप आए हैं। एक नुस्खा है, इसे भी मेरे प्यारे लेता जा, और ये इस्लामी नुस्खा है, बरेली वालों का नुस्खा है, मारहरा वालों का नुस्खा है, किछोछा वालों का नुस्खा है, अजमेर वालों का नुस्खा है, ये कलियर वालों का नुस्खा है, यही बगदाद वालों का नुस्खा है, और यही मदीने वालों का नुस्खा है। ये भी ले जा। और वो नुस्खा ये है कि कभी अपनी नजर में किसी को छोटा न समझेंगे, कभी किसी को अपनी नजर में अपने से जो है छोटा गिरा हुआ नहीं समझेंगे, न किसी को ऊंच नीच के दायरे में लेकर आएंगे। सब मुसलमान हैं, सब कलमा गो हैं, सब कलमा पढ़ने वाले हैं और सब बराबर हैं। इस्लाम का दर्स हजरात यही है कि सबको बराबर समझा जाए, जात बिरादरी के नाम पे कोई ऊंच नीच नहीं होना चाहिए। ये प्ले ग्राउंड का सबक है हजरात, काले गोरे की बुनियाद पे ऊंच नीच नहीं होना चाहिए। ये प्ले ग्राउंड का सबक है जो मदीने वाली सरकारों के जरिए से आप तक पहुंचाया जा रहा है। हजरात, आज ये दर्स लेकर जाइए, इस्लाम ने हमेशा बराबरी का दर्जा हर मोमिन को दिया है। जिसने कलमा पढ़ लिया, कलमा पढ़ते ही वो हमारा भाई हो गया, चाहे वो किसी नस्ल का हो, चाहे वो किसी रंग का हो, क्योंकि आका फरमाते हैं, आज मैंने ज़माने जाहिलियत की तमाम रस्मों को अपने पैरों के तले रौंद दिया है। अब गोरे को काले पे कोई फजीलत हासिल नहीं है, अरबी को अजमी पे कोई फजीलत नहीं है, कमजोर को ताकत वाले पर कोई फजीलत नहीं है। मुस्तफा ने सारी ऊंच नीच एक जुमले में खत्म फरमा दी है। तो हम ऊंच नीच करने वाले कौन होते हैं मेरे भाई? आज ये सबक लेते जाइए। अरे ये तो गैरों का इम्तियाज था कि उनके यहाँ छोटा बड़ा समझा जाता है। SC ST के नाम पे कभी उनके पूजा घर, कभी उनकी इबादत गाहें हजरात नापाक हो जाती हैं और उनकी इबादत गाहें जो हैं अछूत हो जाती हैं। ये हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ चाहे काला हो या गोरा हो, छोटा हो, लंबा हो, नाटा हो, जैसा हो, आदान होते ही अगर उसे पहली सफ मिल गई है तो कितने ही बड़े नवाब साहब क्यों ना हो, हिम्मत नहीं है कि अगली सफ से हटा कर उसे पिछली सफ में ले आए। हटा नहीं सकते। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद आयात, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाब, बंदा और साहिब व मोहताज व गनी एक हुए और तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। आखिरी सबक है मेरी तकरीर का, लेते जा प्यारे। पैगंबर इस्लाम के दूसरे खलीफा हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जमाना जानता है हजरत उमर को, खलीफा वक्त हैं हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और दूसरे खलीफा हैं सरकार उमर के जमाने में कहीं जाने और कहीं मुहिम पे आपको तशरीफ ले जाने का मौका हाथ आया और आप घर से निकल गए, इरादा बना लिया, साथ में खादिम था। समझ रहे हो खादिम किसे कहते हैं? गुलाम को। और तुम नहीं समझोगे तो कौन समझेगा खादिम? यानी आप नहीं समझेंगे तो कौन समझेगा? आप तो बहुत अच्छी उर्दू बोलते हैं ना। बस मेरी तकरीर खत्म होनी जा रही है। कमेटी वाले बड़े खुश हैं, कह रहे हैं हजरत जितना वक्त दिया था वक्त आपका पूरा हो रहा है। आप जरा एक मर्तबा मेरा साथ दे दो, तड़प के बोल दो सुभान अल्लाह। जिसको देखो तेरे कूचे का तमन्ना आई है, जैसे जन्नत तेरे कूचे में उतर आई है। और कैसे पहुंचेंगे किनारे पे सलामत हम लोग, नाव तूफान में है मल्लाह को नींद आई है। वो पीछे देखो सो गए बेचारे। आप जरा जिंदा दिली के साथ इतनी जोर से बोलो पड़ोसी उड़ जाए, तड़प के बोल दो सुभान अल्लाह। हजरत उमर निकले, साथ में गुलाम था, एक सवारी थी। जब शहर मदीना से बाहर निकले, इरशाद फरमाते हैं, गुलाम से कहते हैं भाई हम दो लोग हैं, सवारी एक है, दोनों पैदल चलेंगे तो तीनों थक जाएंगे, एक ही सवार रहेगा तो दो थक जाएंगे, और दोनों सवार हो गए एक बार की तो सवारी थक जाएगी। ऐसा करते हैं कि कभी हम सवार हो जाते हैं, कभी आप सवार हो जाइए।
غلام کہنے لگا حضور آپ آقا میں غلام، آپ مالک میں مملوک، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کے سامنے میں سواری پہ بیٹھوں؟ کہنے لگے تو بھی انسان ہے، تیرے بھی جسم ہے، تیرے بھی جسم میں دل ہے، دل میں خون حرکت کر رہا ہے، تجھے بھی تھکان کا احساس ہوتا ہوگا۔ کہا حضور یہ بات بالکل ٹھیک ہے، ہمیں تھکان کا احساس ہوتا ہے، لیکن غلام غلام ہوتا ہے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں یہ اسلام کا نظریہ نہیں ہے کہ غلام غلام ہوتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں سب برابر ہوا کرتے ہیں، یہاں کوئی چھوٹا کوئی بڑا نہیں۔ کہ حضور سوار تو آپ ہی کو ہونا پڑے گا، کہ نہیں عمر کہہ رہا ہے تجھے بھی سوار ہونا پڑے گا، کہ جیسی حضور کی مرضی۔ آخرکار یہ طے ہو گیا کہ 1 میل تک ہم سوار رہیں گے، آپ پیدل چلیں گے، سواری کی رسی پکڑیں گے، اور جب 1 میل مکمل ہو جائے گا تو ہم اتریں گے، پیدل چلیں گے، سواری کی رسی پکڑیں گے، آپ اس پر سوار ہو جائیں گے۔ غلام تیار ہو گیا اور آخرکار حضرت عمر سوار ہوئے، 1 میل مکمل ہو گیا۔ جیسے 1 میل مکمل ہوا حضرت عمر فرماتے ہیں میل مکمل ہو چکا ہے، ہم نیچے آئے جاتے ہیں، نیچے تشریف لے آئے، سواری کی رسی کو پکڑا اور غلام کو سہارا دے کے سواری کے اوپر چڑھا دیا۔ یہ اسلام کی دعوت ہے کہ کسی کو چھوٹا بڑا نہیں سمجھا جاتا ہے، سب برابر ہوتے ہیں، سب بھائی ہوتے ہیں، اور بھائی ہونے کی حیثیت سے زمانے کے کسی حصے میں رہے اس کا درد ہمیں محسوس ہوتا ہے، اس کو ہم احساس بھی کرتے ہیں۔ حضرات عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اب آپ سواری پہ چلے جائیے۔ غلام سواری پہ پہنچ گیا، عمر ہیں رسی پکڑے ہیں سواری کی اور آگے آگے چل رہے ہیں، غلام شان سے چل رہا ہے۔ یہ اسلام کا امتیاز ہے کہ غلاموں کو بھی شہنشاہی عطا فرما دی ہے، یہ اسلام کی شان ہے کہ چھوٹوں کو بڑا بنا دیتا ہے۔ جس چھوٹے کو بڑا بننا ہو ہم دعوت دیتے ہیں آج کے پلے گراؤنڈ میں وہ اسلام کے دامن میں آ جائے، چھوٹا ہوگا تو بڑا بن جائے، ہے نہیں؟ دعوت دیتے ہیں رحمت عالم کے بینر تلے، اگر تمہیں SC کے نام پر چھوت اور شولر بنا دیا گیا ہے تو ہم پلے گراؤنڈ سے آواز دیتے ہیں کلمہ پڑھو داخل اسلام ہو جاؤ، ہم تمہیں اپنے سینے سے لگا لیں گے۔ اور اس کے بعد یہی چلتا رہا۔ جیسے میل مکمل ہوا اب حضرت عمر کی باری آ گئی، عمر سواری پہ پہنچ گئے، غلام نے رسی کو پکڑ لیا، پھر میل مکمل ہوا، غلام نیچے آ گیا، اور حضرات جب راستہ فتح ہوا، منقطع ہو گیا، اور جب سفر مکمل ہو گیا اور وہ شہر آ گیا جس شہر میں جانا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، تو اتفاق کی بات ہے کہ غلام کو سواری پہ بیٹھنے کی باری آ چکی اور غلام سواری پر بیٹھا ہوا تھا اور عمر سواری کی رسی پکڑے ہوئے تھے۔ لوگوں کو خبر ہو جاتی ہے، شہر سے چھوٹے آئے، بڑے آئے، بوڑھے آئے، بچے آئے، دوڑتے ہوئے آئے، دیکھا سواری پہ ایک آدمی آ رہا ہے، نہایت شان و شوکت کے ساتھ آ رہا ہے، اور ایک آدمی ہے رسی پکڑے ہوئے ہے۔ جو سواری پہ سوار تھا معمول کے مطابق لوگوں نے اسی کو خلیفہ وقت سمجھ لیا اور دوسرا خلیفہ سمجھ کے اس کا استقبال کرنے لگے، آگے بڑھے، اس کے نعرے لگانے لگے۔ غلام چلا کر کہہ رہا تھا ارے میں تو ان کا غلام ہوں، آقا یہ ہیں، دوسرے خلیفہ یہ ہیں، عمر ان کا نام ہے، میں تو ان کا خادم ہوں۔ تو شہر کے لوگ کہہ رہے تھے آج تک تو ہماری نگاہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ غلام کبھی سواری پہ ہو اور آقا رسی پکڑے ہوئے ہو۔ کہنے لگے ان کے آقا نے انہیں یہی درس تو دیا ہے کہ یہ جب اسلام کے دائرے میں آ جاتے ہیں، لوگ جب اسلام کے دامن سے وابستہ ہو جاتے ہیں، چھوٹے بڑے کا امتیاز ختم کر دیا کرتے ہیں، امیر و غریب کا امتیاز ختم کر دیا کرتے ہیں۔ ان کے آقا نے انہیں ایسا سبق پڑھا دیا ہے، حقیقت میں آقا یہی ہے، میں غلام ہوں۔ تب لوگوں کو جا کر یقین ہوا اور حضرت عمر فاروق اعظم نے بھی ارشاد فرمایا ہاں مجھے کو لوگ خلیفہ وقت امیر المومنین کہتے ہیں۔ سارے لوگ حیرت میں پڑے ہوئے تھے،